बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैर वफ़ियत से होंगे। यकीनन अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। रब्ब ताला तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़री बार बार नसीब फरमाए। एक मेरे शागिर्द का सवाल था कि आमिल का सदका कौन सा होता है, आमिल को कौन सा सदका देना चाहिए अपने अमल के अलावा, जिससे वो तमाम नहुस्तों से, तमाम रिज्जत से, तमाम जिन्नात के शर से, जादू के अटैक से वो कैसे महफूज रह सकता है। तो इंशाअल्लाह ताला आज की इस वीडियो में बहुत सारी चीज़ें आपके लिए ऐसी आएंगी जो अजीब होंगी, जो आमिलीन वो काम करते हैं जिसकी वजह से वो रिज्जत का शिकार हो जाते हैं या बहुत ज़्यादा हादसात का शिकार हो जाते हैं। उसकी वजह क्या होती है, और इसके साथ ये भी आपको बताऊंगा कि आमिलीन सदका देते भी हैं या सदका खा जाते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, होता ये है, ये 2023 चल रहा है, सॉरी, इसके अंदर आमिलीन ने इतने ड्रामे किए हुए हैं, इतने ड्रामे किए हुए कि अल्लाह पनाह दे। मैं बहुत बड़े आमिलीन को जानता हूँ जो अपने साथ सादात का लक़ब भी लगवाते हैं और इसके साथ पिरान उज़ाम का लक़ब भी अपने साथ लगवाते हैं। उस्ताज़ुल आमिलीन भी लिखा जाता है उनके साथ, और मुफ्तियान कराम भी इस फील्ड के अंदर हैं जो लोगों को सदक़े की बुनियाद के ऊपर धोखा दे के खाते हैं। मैंने ऐसे आमिलीन को देखा है, इसके अंदर काफ़ी सारे मैंने अपने सादात को भी देखा है जो लोगों को धोखा देते हैं। या तो वो सादात नहीं है हकीकी मायनों में, क्योंकि जो सादात होता है सदका वो नहीं खा सकता। जब सदक़े का माल उसके पास आता है, किसी भी तरीके से आ जाता है, तो वो लोगों के अंदर तकसीम कर देता है। इसी तरह हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जिस यहूदी ने कहा था कि आप जब जाएंगे आखिरी नबी के पास तो उसकी 3 निशानी होगी, वो सदका नहीं लेगा, नहीं खाएगा, और इसके साथ वो हदिया ले लेगा। इसके साथ तीसरी निशानी वो मोहर नबूवत वाली थी। तो ये वहाँ से चलता हुआ आ रहा है जो 1450-1500 साल पहले हमें एक दर्स मिला है कि सादात कराम सदका नहीं खा सकते। जब उनके पास सदक़े के कोई भी माल आता है तो वो लोगों के अंदर तकसीम करते हैं। तो ये जो आमिलीन सदका लेते हैं मरीज़ों से, ख़ुद खा जाते हैं, सदका नहीं देते, तो इतनी ख़तरनाक रिज्जत के अंदर ये शिकार हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा इसके अंदर फंस जाते हैं। मैं ऐसे आमिलीन को भी जानता हूँ जिन्होंने अपनी बीवियों का नजराना भी दिया। इसके अंदर बीवियों का नजराने से मुराद ये है, जब वो सदका खाते हैं उनको देते नहीं, जिन्नात के नाम का ख़त्म नहीं दिलवाते या अल्लाह की राह में सदका नहीं देते, तो उस वक़्त ऐसे रिज्जत के शिकार होते हैं कि उनके घर तलाक की नौबत तक आते हैं, तलाक हो जाती हैं, या जो वालदैन होते हैं उनकी औलाद के साथ नहीं बन जाती। बहुत सारे मामलात इसके साथ पैदा हो जाते हैं। अब रही बात कि आमिल का सदका कौन सा होता है, आमिल का वो भी सदका होता है जो वो अमल करता है। मिसाल के तौर पर मैं कोई भी आपको अमल करवाता हूँ, किसी को अमल देता हूँ, मेरे मुर्शिद की तरफ से एक लवाजमात मेरे साथ आते हैं, 350 की मिठाई है, 200 की है, कोई भी चीज़ इसके अंदर हो सकती है। इसके अंदर फूल हो सकते हैं, इसके अंदर दाल हो सकती है, गोश्त हो सकता है। जब वो सदका हम नहीं निकालते तो वो हमारा अमल जो है वो सही काम नहीं करता, क्योंकि दुनिया के अंदर एक सिस्टम है, जब आप किसी के पास इलाज के लिए जाते हैं तो आप उसके रूल को फॉलो करते हैं। जब आप उसके रूल को फॉलो नहीं करते ना, तो आप उसके अंदर कामयाब नहीं होते, आपको वो रिज़ल्ट नहीं मिलता। तो इसी तरह जो आमिलीन सदका नहीं देते, कुछ दिन उनकी वाह वाह होती है, उनका आस्तान चलता है, लेकिन उसके बाद वो मरीज़ वही होते हैं पुराने, लेकिन वो उससे संभल नहीं पा रहे होते। इसीलिए अक्सर आमिलीन का ये भी गिला शिकवा होता है कि कारी साहब, शाह साहब, हमारे अमल के अंदर बरकत नहीं रही, कि हम दम करते, हमारे दम के अंदर दम खम नहीं है, उसके अंदर असरात नहीं है, उसके अंदर बहुत सारे मामलात ऐसे हैं। या फिर ऐसे आमिलीन भी होते हैं जो सदका नहीं देते, उनकी कानों के अंदर आवाज़ें आती हैं, ये सर के ऊपर बोझ आता है, बहुत सारे मामलात हो जाते हैं। तो मेरे भाई, जो आमिल का सदका होता है ना, वो ख़ुद उसने तय करना है। मिसाल के तौर पर मुझे पता है कि मैं जिस फील्ड के अंदर बैठा हूँ, क्योंकि मैंने शैतानों के साथ जंग लड़नी है, बहुत सारे मामलात हैं, क्योंकि जो शैतान और जिन्नात का बहुत सारा आपस में कॉन्टैक्ट है। तो जब हम उसकी जंग लड़ रहे होते हैं तो उसके अंदर हमें सेफ रखना चाहिए। मिसाल के तौर पर एक आदमी है, वो 50 साल का, 100 साल का, उसको पता है कि वो एक रोटी से ऊपर नहीं खा सकता, या उसको बिल्कुल आप रोटी देना छोड़ दे तो वो तकलीफ़ के अंदर शिकार हो जाता है। तो इसी तरह जो मुआलिज होता है, अमलियात की बात मैं कर रहा हूँ, जब आप लोग सदका नहीं देते तो उसकी पकड़ में आते हैं, तो ये सदका आप खुद भी बैठ के आप अपनी आमदन को देखें, उस हिसाब से दे दें। या जो फिर आप तय कर लेते हैं ना अल्लाह की बारगाह में कि या अल्लाह, हर महीने या हर हफ्ते या हर साल मैं इतना सदका आपकी बारगाह में दूंगा,
اس کی برکت سے میرے معاملات بہتر رہیں، تو وہ آپ ضرور دیں۔ جب آگے پیچھے کبھی ہو بھی جاتا ہے، انسان کے پاس نہیں ہوتا، لیکن وہ قضا کے طور پر آپ اپنے پاس رکھیں گے، جب آپ کے پاس پیسے آئیں تو آپ اس کو لوٹائیں۔ اچھا، اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت اس کے اندر انسان کو آزماتے ہیں، کیونکہ جب آپ اللہ کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں صدقے کی مد میں یا خیرات کی مد میں، تو اللہ رب العزت بہت ساری بارش آپ کے اوپر کرتا ہے۔ جب مریض آپ کے پاس، مثال کے طور پر جب مریض کم آتے ہیں، جس وقت دکانداری کم چل رہی ہوتی ہے، اس وقت عامل کیا کرتے ہیں؟ نماز پابندی سے پڑھتے ہیں، نفلوں کا پابندی سے اہتمام کرتے ہیں، ذکر و اذکار پابندی سے کرتے ہیں، وظائف بڑے مضبوطی سے کرتے ہیں۔ جب دکانداری چل جاتی ہے، چمک جاتی ہے، لوگ زیادہ آتے ہیں، پھر اس کو صدقے کی پرواہ بھی نہیں ہوتی، پھر بہت سارے معاملات الجھا دیتے ہیں۔ اور یہ بھی میری گارنٹی شدہ، میں اس کو چیلنج بھی کر سکتا ہوں کہ جو عاملین اوپر چلے جاتے ہیں وہ صدقے کی تقریباً پرواہ اس کے اندر نہیں کرتے۔ تقریباً میں 78 سے 80% عاملین کو جانتا ہوں، جب مال ان کے پاس زیادہ آتا ہے پھر خواہشات بڑھ جاتے ہیں، گاڑی ہو، بنگلہ ہو، پروٹوکول ہو، بہت ساری چیزیں آپس میں الجھا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ رجت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو اسی لیے عامل کا وہی صدقہ ہوتا ہے جو وہ خود طے کرتا ہے، یا پھر اس کا جو مرشد ہوتا ہے وہ اس کا طے کرا دے۔ لیکن جو مرشد طے کرواتا ہے وہ عمل کا صدقہ ہوتا ہے۔ اگر آپ وہی بھی پابندی کے ساتھ دیتے رہیں تو ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے اندر ایسا بھی ہوتا ہے جو عاملین لوگوں سے صدقوں کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، پھر وہ صدقہ کھا جاتے ہیں، تو وہ کیا نقصان اٹھاتے ہیں؟ اب عامل کے پاس جب مریض آتے ہیں تو بہت سارے اس کو بھاشن دیتا ہے، جی اس کے اوپر فلاں صدقہ دینا پڑے گا، گوشت دینا پڑے گا، بیل کٹوانا پڑے گا، فلاں معاملات ہوں گے، لیکن وہ بیل لے کے خود کھا جاتا ہے، پھر رات کو وہی بن رہا ہوتا ہے۔ ہمارے چچا جان ایک دفعہ کیونکہ انسان ہے، گناہ گار تو سب ہے، تو اس کے اندر وہ تھوڑے سے لالچ میں آ گئے۔ ایک مرغا انہوں نے کسی سے منگوایا، جس کو ہم ککڑ کہتے ہیں، وہ اسپیشل قسم کا، ان کو پسند آ گیا کسی اس مرید کا، تو اس نے صدقے کی مد میں، یہ میں اپنے سکے چاچا کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ میں ایک معالج ہوں، میں آپ کو گائیڈ کرتا ہوں، تو اس کے اندر میں نے اپنی خوبیاں بھی بتانی ہیں، اپنی برائیاں بھی میں نے بتانی ہیں، یہ نہیں کہ ہم فرشتے ہیں، انسان ہیں۔ آپ یقین کریں گے وہ چچا نے مرغا بنایا اور کھا لیا۔ اللہ جانتا ہے میری دادی ابھی بھی زندہ ہے، اللہ ان کو لمبی زندگی دے، تو وہ مجھے بتا رہی تھی، کہتے ہیں رات کو یہ سو نہیں سکے سارے لوگ، اس کے بچے چیخیں مار رہے تھے، چچی ہماری چیخیں مار رہی تھی، اور وہ خود بھی اس کے اندر تڑپ رہے تھے۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں، جو عامل صدقہ کھا جاتا ہے تو اس کے ساتھ بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں، یا تو پھر اللہ رب العزت کی بارگاہ کے ساتھ آپ طے نہ کریں، جب طے کر لیں پھر اس کو قضا نہ کریں۔ مجھے امید ہے جو میرے شاگرد کا سوال تھا، اور عامل کو چاہیے کہ صدقہ ضرور دے، جو مریض اس کے پاس آتے ہیں اس کی حیثیت دے کے، اس کے معاملات دے کے، کچھ نہ کچھ صدقہ اس کے ساتھ مقرر کریں، کیونکہ صدقہ ایک ایسی چیز ہے ہر بلا کو ٹال دیتا ہے۔ اور یہی عاملین، یہی مولا اور یہی پیر صاحب وہ صدقے کو کھا جاتے ہیں۔ صدقہ ساری بیماریوں کو کھا جاتا ہے، یہ مولا، یہ عامل، یہ پیر صاحب تقریباً صدقے کو کھا جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت صدقے دینے کی بھی توفیق نصیب فرمائے، ہمیں تمام معاملات بہتر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اگر اس کے اندر کسی میرے بھائی کی، کسی بہن کی، کسی معالج کی دل آزاری ہوئی ہو تو دل سے معذرت خواہ ہوں۔ میرا مقصد آپ کو نیچا دکھانا نہیں ہوتا، صرف اصلاح کرنا ہوتا ہے۔ جو لوگ عملیات کے اندر بہت سارے معاملات الجھا کے پھر رہے ہوتے ہیں، اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا گو ہوں کہ جتنے عاملین عمل کرتے ہیں، رب تعالی تمام کو کامیابیوں سے نوازے اور تمام کو دنیا آخرت کی بھلائیوں سے مالا مال فرمائے۔ زماد پارا خاص دعاؤں کا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔